अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। गुज़िश्ता 2 हफ्तों से जो है वो हैशटैग ट्रेंडिंग में है कि टेक बैक द वल्गर बिल और अमेंड द ट्रांस एक्ट। तो आज की वीडियो में मैं इस ट्रांसजेंडर प्रोटेक्शन एक्ट की जो कॉपी है वो शेयर करूंगा आपके साथ और डिस्कस करेंगे कि एक्चुअली इसमें प्रॉब्लम कहाँ पर है। ठीक है, ये बिल क्या कहता है, कहाँ पे कंट्रोवर्सीज हैं, कैसे ये हम जिन्स परस्ती को प्रमोट कर रहा है और क्या गवर्नमेंट का ऑब्जेक्टिव था, आखिर क्या वजह थी कि तीनों गवर्नमेंट ने मिल के जो आपका जो पीटीआई, पीएमएलएन और पीपीपी तीनों जो बड़ी पार्टीज़ हैं उनकी सपोर्ट के साथ, उनकी हिमायत के साथ ये बिल मंजूर हुआ। क्या ऑब्जेक्टिव थे इसके, एक 360 एनालिसिस इस पूरे बिल का करेंगे। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। अच्छा जी, इस बिल के अंदर जो पहली चीज़ है समझने वाली वो है ट्रांसजेंडर पर्सन की डेफिनेशन। यानी ट्रांसजेंडर पर्सन को ये बिल जो है वो 3 हिस्सों में क्लासिफाई करता है। इसमें एक आपका इंटरसेक्स है जो कि बाय बर्थ जो जो लोग होते हैं जिनमें जेनाइटल फीचर्स की वजह से या फिर कॉन्जेनिटल एम्बिग्यूटीज़ की वजह से वो इंटरसेक्स कहलाते हैं। ठीक है, तो जिनमें दोनों तरह के फीचर्स मौजूद होते हैं बाय बर्थ वो इंटरसेक्स कहलाते हैं। ठीक है, फिर दूसरे जो कैटेगरी है ट्रांसजेंडर की वो ये है कि यूनिक असाइंड मेल एट बर्थ बट अंडरगोज जेनाइटल एक्सेशन और कास्ट्रेशन। यानी ऐसा मर्द जिसकी कास्ट्रेशन हो गई हो या मेडिकल ट्रीटमेंट की वजह से उसकी मर्दाना सलाहियतें जो है वो ख़त्म हो गई हों तो उसको भी ये ट्रांसजेंडर में काउंट करते हैं। अब ये जो तीसरा कैटेगरी है ना, ये बड़ी जो है वो कंट्रोवर्शियल है। अ ट्रांसजेंडर मैन और वमेन or any person whose gender identity or gender expression differs from the social norms and cultural expectation based on the sex they were assigned at the time of their birth। यानी एक बच्चा मर्द पैदा हुआ लेकिन 10 साल बाद उसको लगा कि जी उसके अंदर जो है औरतों की आदत मौजूद हैं। ठीक है, तो उसको भी ये ट्रांसजेंडर कहते हैं। अब ये ट्रांसजेंडर की टर्म बेसिकली जेंडर से ड्राइव हुई है। जेंडर और सेक्स जो है वो उसको दो अलग चीज़ें हैं और ये वेस्ट का एक कॉन्सेप्ट है कि जेंडर इज़ अ फ्लूइड आइडेंटिटी। तो बेसिकली वो क्या कहते हैं कि जेंडर जो है वो एक सोशली कंस्ट्रक्टेड आइडेंटिटी है। ये वेस्ट का कॉन्सेप्ट है। ठीक है, इट इज़ क्वाइट डिफरेंट फ्रॉम इस्लामिक आइडियोलॉजी। तो जो वेस्ट है वो कहता है कि जेंडर बेसिकली सोशली कंस्ट्रक्टेड होता है। यानी जब हमारे यहाँ लड़का पैदा होता है तो हम उसको ब्लू पहनाते हैं, लड़की को पिंक पहनाते हैं। इसी तरह हम लड़के को बताते हैं कि आपने जो है अपनी फीलिंग्स को छुपाना है, स्ट्रांग रहना है, और हम लड़की को सिखाते हैं कि आपने जो है वो एक्सप्रेसिव होना है। ठीक है, इसकी वजह से उनकी एक कल्चरल आइडेंटिटी बन जाती है जिसको हम जेंडर कहते हैं। ठीक है, तो क्योंकि ये आइडेंटिटी कल्चर ने उसको दी है, ठीक है, तो ये जेंडर जो है ये कल्चरली कंस्ट्रक्टेड है। ये वेस्ट का कॉन्सेप्ट है। ठीक है जी, और इसी तरह जब वो कहते हैं कि अगर किसी को कहा गया कि तुम मेल हो, ठीक है, लेकिन तुम जो है वो बाय बर्थ मैन हो, लेकिन उसको 10 साल बाद 12 साल बाद फील होता है कि नहीं उसके अंदर विमेन की जो एट्रीब्यूट्स हैं वो ज़्यादा हैं, तो फिर वो भी अपने जेंडर को ट्रांसफॉर्म करेगा ना, तो वो ट्रांसजेंडर होगा। ठीक है, यानी वो जो उसको असाइन किया गया जेंडर वो उसमें फिट नहीं है। तो ये कॉन्सेप्ट जो है ना इस पे सारा फड्डा है। और असल जो फसाद की जो एक कंट्रोवर्सी जो है वो यहाँ पर है कि अ ट्रांसजेंडर पर्सन शैल हैव अ राइट टू बी रिकग्नाइज एज पर हिज और हर सेल्फ जेंडर आइडेंटिटी। ठीक है, सेल्फ परसीव जेंडर आइडेंटिटी यानी एक मर्द को ऐसा लगता है, वो सेल्फ परसीव्ड करता है कि उसके अंदर विमेन के एट्रीब्यूट्स हैं, तो वो जाए नादरा के पास और नादरा बाउंड है, shall have a right to get himself or herself registered as per self perceived gender identity with all government departments including but not limited to नादरा। तो हर डिपार्टमेंट जो है वो बाउंड है कि वो उस इंसान का जेंडर चेंज करेगा डॉक्यूमेंट में। ठीक है जी, तो ये बिल जो है वो एक किसी भी मर्द को और किसी भी औरत को ये राइट देता है कि वो जाके नादरा में अपना जेंडर चेंज करवा सकता है। अब क्योंकि हम तो मज़हब को भी अपने हिसाब से तोड़ मड़ोड़ देते हैं, तो ये तो फिर एक जेंडर की बात है। तो अब क्या होगा जी, एक मर्द जो है, ठीक है, वो एक औरत जो है वो इनहेरिटेंस लेने के लिए अपना जेंडर चेंज कर सकती है कि जी मर्द का हिस्सा ज़्यादा है, तो वो जाएगी अपना बोलेगी कि जी मुझे जेंडर चेंज करवाना है, और फिर जो है वो अपने ज़ाती मुफाद के लिए अपना जेंडर चेंज कर लेगी। ठीक है, इसी तरह LGBT जो है, ठीक है, हम जिन्स परस्ती जिसे हम कहते हैं, कोई भी मर्द जो है वो जाएगा और वो कहेगा कि जी मेरे अंदर जो है वो एट्रीब्यूट्स हैं विमेन के, तो आप मेरे NIC पे लिख दें कि जी
میں ایک خاتون ہوں، ٹھیک ہے، اور وہ لکھ دیا جائے گا. اور جب آپ نکاح پڑھاتے ہیں تو آپ کے پاس صرف CNIC موجود ہوتا ہے، اس پہ لکھا ہے عورت، ٹھیک ہے، اور وہ جو مرد تھا اور اس نے جو ڈریسنگ ہے، گیٹ اپ ہے، وہ عورت والا کیا ہوا ہے، گھونگھٹ پہنا ہوا ہے، تو ان کا نکاح ہو جائے گا، ٹھیک ہے، آفیشلی اور جو ہے وہ لیگلی. تو اس طرح سے ہم جنس پرستی پروموٹ ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے. اور بیسیکلی یہ جو جینڈر کا کانسیپٹ ہے یہ ہے بھی ویسٹ کا، کہ ویسٹرن سوسائٹی میں جینڈر جو ہے وہ ایک فلوئڈ کانسیپٹ ہے، ٹھیک ہے. تو یہ وہاں سے یہ ساری کنٹروورسی سٹارٹ ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ سارے آبجیکشنز جو ہے وہ آتے ہیں. اب یہ تو ہے جی اس کے اوپر کنٹروورسی، یعنی یہ آبجیکشن ہے کہ بھائی اس طرح سے تو کوئی بھی اپنا جینڈر چینج کر سکتا ہے. تو پھر ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ ہم جو ہے بیسیکلی جب بھی کوئی شخص جینڈر چینج کرنے ہیں، ہم ایک میڈیکل بورڈ تشکیل دے دیں، ٹھیک ہے، جو اس کی پراپر ٹریٹمنٹ کرے، پراپر چیک اپ کرے، اور اس کے بعد وہ ڈکلیئر کرے کہ آیا یہ مرد جو ہے جو اپنے آپ کا جو اپنا جینڈر چینج کروانا چاہ رہا ہے وہ بیسیکلی ایلیجبل ہے بھی یا نہیں. تو یہ ڈیمانڈ تھی جو امینڈمنٹ کا بل پیش کیا گیا ہے، اور ایک نیا پرپوزل بھی PTI کی ایک ممبر کی طرف سے دیا گیا ہے، اور جو بالکل جائز ہے، اس میں کوئی دو رائے بھی نہیں ہے. اور باہر بھی اسی طرح سے دوسرے ممالک میں بھی اسی طرح سے جو ہے وہ بورڈ تشکیل دیا جاتا ہے جو ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ آیا جینڈر چینج ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے. تو اس میں کوئی ایسی جو ہے وہ چیز نظر نہیں آتی جس پہ اتنا زیادہ ایشو کریٹ کیا جائے. میڈیکل بورڈ ہونا چاہیے بالکل، ورنہ لوگ اس کو اپنے مفادات کے مطابق جو ہے وہ استعمال کریں گے. اور پھر آپ کو پتہ ہے آپ کی سوسائٹی میں ٹالرنس نہیں ہے ان چیزوں کے لیے. اور ابھی آپ نے دیکھا گزشتہ 2 ہفتوں کے اندر جو ہے وہ 4 ٹرانسجینڈر ویمن کو جو ہے وہ مار دیا گیا. اب گورنمنٹ کا آبجیکٹو کیا تھا بیسیکلی اس کے پیچھے؟ ان کا یہ آبجیکٹو تھا کہ جب ایک جینڈر 18 سال کا ہوگا جو ٹرانسجینڈر، تو وہ جا کے اپنی آئیڈینٹی مرد یا عورت کے حساب سے دے دے گا، اس حساب سے اس کا لائسنس بھی بن جائے گا، ٹھیک ہے. اور میں یہاں پہ آبجیکٹو شیئر کر لیتا ہوں کہ گورنمنٹ کے ایکچولی کیا آبجیکٹو تھے اس کے اوپر. تو گورنمنٹ چاہتی تھی کہ جی اس کا لائسنس بھی بن جائے، اس کو آئیڈینٹی ملے، نادرا میں ریکارڈ میں آئے، اس کو ڈسکریمنیشن سے بچایا جا سکے. اے پرسن میں بی پنشڈ ود 6 year جیل اینڈ 50,000 پینلٹی اگر آپ اس کو کوئی پین ہینڈلنگ پرپز کے لیے یوز کرتے ہو. تو یہ بیسیکلی گورنمنٹ کا آبجیکٹو تھا. لیکن اگین لوپ ہول اس میں بہت زیادہ ہیں، تو اس بل کے لیے امینڈمنٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے، اور یہی ڈیبیٹ جو ہے وہ آج کل چل رہی ہے. تو بیسیکلی اس بل کے آبجیکٹو سے کسی کو پرابلم نہیں ہے، اور یہ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس نے بھی جو ہے وہ ایڈریس کیا کہ ایک پیپر ریلیز کیا گیا انٹرنیشنل ٹرانسجینڈر ڈے آف ویزیبلٹی پہ، جو کہ جو ہے وہ اس میں ہائی لائٹ کیے گئے فیچر جو آپ کی پروویژنس کے. اور پھر جو ہے وہ کافی زیادہ پاکستان کو سراہا بھی گیا اس کے اوپر کہ جو ہے وہ پاکستان پہلی کنٹری ہے جہاں پہ ٹرانسجینڈر کو جو ہے وہ آئیڈینٹی پرووائڈ کی گئی. لیکن پوائنٹ جو ہے وہ وہی ہے کہ پھر اس کی جو لبادہ ہے اس کے اندر جو ہے وہ کچھ ایسے عناصر جو کہ آپ کی سوسائٹی کی مخالف ہیں وہ نہ جنم لیں، کیونکہ آپ کے پاس رہ دے کر جو بچتا ہے وہ ہے آپ کا فیملی سسٹم. اگر آپ کا فیملی سسٹم ختم ہو جاتا ہے تو میرے حساب سے پاکستان جو ہے اس میں پھر کچھ بھی نہیں بچتا. تو فیملی سسٹم کے لیے ایک چیلنج ہے یہ، ٹھیک ہے. اور میں نے کوشش کی کہ میں اس کا 360 انالیسس دوں، گورنمنٹ کے آبجیکٹو بھی شیئر کروں، اور کرٹیسزم جو ہو رہا ہے اس کو بھی شیئر کروں. اور اس کے ساتھ میں چاہوں گا کہ آپ لوگ بھی اپنا جو پرسیپشن ہے اس کو ضرور شیئر کریں، کیونکہ ایک پرسیپشن رکھنا ایک زندہ انسان کی نشانی ہوتی ہے. لہٰذا آپ لوگ بھی اپنا پرسیپشن شیئر کر سکتے ہیں میرے ساتھ. ای میل پہ آپ جو ہے مزید اگر کسی ٹاپک پہ ویڈیو چاہتے ہیں تو csforum121@gmail.com پہ شیئر کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں. ویڈیو پسند آئے لائک اینڈ شیئر کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.